अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शामिर राजपूत और आप देख रहे हैं एसाद अपडेट्स। शहर काइद से एक अफसोसनाक ख़बर आपके साथ शामिल करेंगे। और ये वाक़या ख़बर बन के जिस तरह फैला है शहर भर में, उस पर हालात के एतबार से, माहौल के एतबार से एक शेर जो है वो हुक्मरानों की नज़र करना चाहता हूँ। इस शहर ज़ुल्मत की कड़ी धूप के कैसे किसी को छाँव लगे। इस शहर ज़ुल्मत की कड़ी धूप में कैसे किसी को छाँव लगे। खुदा करे तेरा अपना जाए ए हुक्मरां, तब तुझे पता लगे। कराची के इलाके गुलशन इकबाल में नीपा चौरंगी के करीब एक फैमिली सुपरमार्केट से शॉपिंग करने के बाद अपने घर की तरफ रवां दवा थी कि सड़क पे वो अपने बच्चे के हमरा एक जगह पे रुके। नहीं देखा उसने कि मेन होल जो है वो खुला हुआ है। उस मेन होल पे पत्थर या ढक्कन नहीं था, बल्कि उसको गत्ता रख के जो है उस पर पत्थर रख दिया गया था। उस खातून ने बच्चे को वहाँ पे ठहराया। वो बच्चा उस मेन होल के ऊपर जैसे ही खड़ा हुआ तो वो गत्ता उसका वज़न बर्दाश्त नहीं कर सका और वो बच्चा मेन होल में जा गिरा। और ख़ातून चिल्लाई तो इर्द गिर्द के लोग जमा हो गए, ये क्यों चीख रही हैं। तो मालूम हुआ कि उनका बच्चा मेन होल में जा गिरा, जिसकी वजह से जो है वो बच्चे की तलाश कर रही हैं और धाड़े मार मार के वहाँ पर फरियाद कर रही थी, रो रही थी कि मेरा बच्चा, इसको बचा लें और ताकि ये बाहर आ जाए और ज़िंदा रहे। जब ये वाक़या हुआ तो 6 घंटे दरमियान में गुज़रे। उस वक्त तक ना तो बल्दियाती इदारों ने कोई हरकत की, ना सिक्योरिटी इदारों ने कोई हरकत की और ना ही कोई अमला रेस्क्यू का वहाँ पर पहुँचा। अहले इलाका या जाए वक़ुआ पे जो लोग मौजूद थे, उन्होंने अपनी मदद आप के तहत उस बच्चे को निकालने की काफ़ी कोशिश की, लेकिन नाकाम रहे, क्योंकि कोई मशीन ऐसी नहीं थी जिसकी वजह से बच्चे की तलाश की जाती या उसे निकाला जाता। 6 घंटे बाद मशीन लाई गई तो उस मशीन ने काम करते करते उसके ड्राइवर ने बताया कि डीज़ल ख़त्म हो गया है। तो डीज़ल लाने के लिए जो स्पॉट पर मौजूद लोग थे उनसे चंदा किया गया और डीज़ल ला के तकरीबन कोई रकम 15,000 रुपये जमा हुई और उसका डीज़ल ला के उस बच्चे की तलाश की गई। जिस मकाम पर बच्चा मेन होल में गिरा था उस मकाम को खोदा गया, लेकिन रात भर बच्चे की तलाश जारी रही, बच्चा नहीं मिला। ये वाक़या की रात 10 बजे का है और फिर बच्चा दूसरे दिन पीर की सुबह किसी कूड़ा चुनने वाले के नज़र उस बच्चे पर पड़ी कि नाले के किसी मेन बड़े पाइप में, जिसको आप कहते हैं, वहाँ फंसा हुआ था और बच्चे को उसने निकाला। और ये अलमिया है शहर का कि अगर किसी पुलिस वाले के किसी सिस्टम पर हाथ डाला जाए या कहीं जुए का अड्डा चल रहा हो, कहीं शराब का अड्डा चल रहा हो और कहीं मावे गुटके के फैक्ट्रियाँ चल रही हों, तो थानेदार को इल्म होता है अगर उस पर कोई हाथ डाल दे, कोई मीडिया जाके उस पर छापा मार दे या कोई शख्स उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई कर ले, आवाज़ उठा ले, तो फ़ौरन सिक्योरिटी इदारे, शहर की पुलिस या जो है वो दीगर इदारे फ़ौरन वहाँ पर पहुँच जाते हैं। लेकिन जहाँ एक इंसानी जान की बात आए, 3 साल का बच्चा जिसका नाम इब्राहिम है, वो अपनी माँ का हाथ छुड़ा के मेन होल में गिरा और अपनी माँ से महरूम हो गया और वो माँ बच्चे से महरूम हो गई। इस शहर कायद में इससे पहले कई बच्चे नाले की नज़र हुए हैं, मेन होल्स की नज़र हुए हैं। शहरियों का ये मुतालबा रहा है और हमेशा रहेगा कि आखिर कब तक इस शहर के लोग डाकुओं के हाथों गोली से मारे जाएंगे और मेन होल्स के अंदर गिर के उनके बच्चे मर जाएंगे, या फिर जो है उन लोगों को सड़कों की जो है तबाहाली की नज़र वो एक्सीडेंट के अंदर मारे जाएंगे या कोई डंपर वाला उन्हें कुचल देगा। अगर यही शहर की किस्मत है तो हुक्मरानों को मशवरा है कि आप तमाम शहर वालों को एक जगह जमा करें और उनको गोली मार दें, ताकि जब अब रियाया ना रहे फिर आप सुकून से बैठकर इंतज़ामी मामलात के ऊपर तबसरे कर सकें। जब ये वाक़या चल रहा था तो इसी असना में MKM पाकिस्तान के सीनियर रहनुमा डॉक्टर फ़ारूक सत्तार साहब की वहाँ आमद हुई। तो उनकी जब गाड़ी पहुंची तो वहाँ पर जो मौजूद आवाम थी उन्होंने एहतजाज शुरू कर दिया और वो इश्ताल में आ गए और उन्होंने उन्हें उनकी गाड़ी से भी उतरने नहीं दिया। और फ़ारूक सत्तार साहब उससे ताज़ियत करने के लिए उस मकाम पर पहुँचे थे, उस वालिदैन से जिनका बच्चा मेन होल में गिरा था, लेकिन उन्हें गाड़ी से उतरने की भी तो इजाज़त नहीं मिली। गए थे ताज़ियत करने, लेकिन उन्हें इजाज़त नहीं थी, क्योंकि आवाम अब समझ चुकी है कि ये आएंगे, इस पर सियासत करेंगे, 2 जुमले कहेंगे और चले जाएंगे। ये जो सियासी लोगों के साथ आवाम ने वहाँ पर किया फ़ारूक सत्तार साहब के साथ, वो अपनी गाड़ी में उन्होंने पैगाम दिया और पैगाम दे के वो अपनी गाड़ी से उसी वक्त जो है रवाना हो गए, गाड़ी से उतरे भी नहीं। दूसरे दिन मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब को इस वाक़े की खबर मिली या उस रात मिली
कोई بعید نہیں ہے اس رات مل گئی ہوگی، لیکن ادارے صبح تک شام 6 گھنٹے گزرنے تک بھی کوئی ادارہ آیا نہیں تھا. پھر صبح کوشش کر کے کسی کوڑے چننے والے کو وہ بچہ مل گیا، لیکن کسی ادارے کی ایفرٹس وہاں کام نہیں آئی. اگر کوئی ادارہ یہ کلیم کرے کہ ہم نے اس بچے کو ڈھونڈا ہے یا ہم نے اس تلاش کر کے اس بچے کی جو ہے نعش کو برآمد کیا، ایسا نہیں ہے. کوئی ادارہ اس شہر کے اندر ایسا نہیں ہے کہ کراچی کے شہریوں کی بچے اگر مین ہول میں گر جائے تو ان کو ریسکیو کر لے. 6 گھنٹے تک تو پتہ ہی نہیں تھا. اور سونے پہ سہاگا یہ کہ جب واقعہ ہو گیا تو علاقے کی بتی بند کر دی گئی. اب وہ لائٹ لوڈ شیڈنگ کی تھی، کسی نے بند کروائی تھی، وہ تو یہ حکمران جانتے ہیں یا اللہ جانتا ہے. لیکن جب واقعہ ہو گیا تو عوام کو اب آپ کیا جواب دیں گے کہ آپ کی انتظامیہ کہاں کھڑی ہے؟ میئر کراچی سے کوئی سوال کرتا ہے تو وہ صحافی کو سیاستدان قرار دے دیتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ یہ سیاستدانی یا سیاستدان آپ نہ بنے، آپ صحافی بنے. اگر کسی صحافی میں، ویسے تو کراچی کے اندر صحافت کے اندر اب غیرت بہت کم رہ گئی، لیکن جتنا بھی وہ ایک صحافی نے جو تھوڑی بہت ہمت اور بہادری کا مظاہرہ کیا اس کو سیاستدان قرار دے دیا. یہ عوام کے پیسوں پہ پلنے والے یہ حکمران یہ اپنی نااہلی چھپانے کے لیے کسی دوسرے کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں. اور ان کا یہ کہنا تھا کہ اگر اس کی احتجاج سے، اس روڈ کے بند کرنے سے بوجھ ہلکا ہو جاتا ہے، ان ماں باپ کے جو ہے وہ سکون مل جاتا ہے، ان کا مسئلہ حل ہو جائے، تو میں کہتا ہوں کہ سو بسم اللہ آپ روڈ بند کیجیے، لیکن میں بحیثیت میئر اور بحیثیت شہری اس کی اجازت نہیں دوں گا. تو آپ کے مین ہول اور آپ کی جو سڑکیں ہیں اس کو جو مین ہول کا ڈھکن نہیں لگا، ابھی تک کی اطلاعات ہیں کہ اس مین ہول پہ جس پہ بچہ گرا ہے وہ اس مین ہول کے اوپر ڈھکن نہیں لگایا گیا ہے، اور جو بچے کی تلاش کرنے کے لیے ایریا کھودا تھا اس کو بھی بند نہیں کیا گیا، وہ ابھی تک ویسے کا ویسا ہی پڑا ہوا ہے. تو شہر کون مطالبہ کرے گا ان سے؟ یہ کام آ کے کون کرے گا؟ آپ سے شہر نہیں چل رہا، آپ سے شہریوں کی جو ہے وہ بنیادی سہولیات فراہم نہیں کر پا رہے، تو آپ اس شہر سے حکومت کو خدا را چھوڑ دیجیے. عوام اس بات پر بدید ہے، عوام یہ جاننا چاہتی ہے کہ آخر کار کب تک شہر قائد کے لوگوں کے ساتھ یہ بد سلوکی، یہ ناروا سلوک جو ہے جاری رکھا جائے گا. اس قسم کی ویڈیو آپ کو ملتی رہے، مستقبل میں بھی آپ ایسی خبروں سے آگاہ رہیں. اس کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، اور شیئر کرنا اپنے دوستوں سے نہ بھولیے. اس فیڈ بیک اپنا دینا نہ بھولیے گا. اس فیڈ بیک سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آپ جو ہے کتنا انٹرسٹ لے رہے ہیں، اور آپ کو جو ہے کتنی ہمارے ویورشپ جو ہے وہ بڑھ رہی ہے، یا ہمارے ویورز کو ہماری آواز پہنچ رہی ہے یا نہیں پہنچ رہی ہے. ایک بچہ گر جاتا ہے، کتنے بچے اور کتنے ابراہیم ہم جو ہے اب مزید انتظار کر رہے ہیں کہ مین ہولز کے ڈھکن کھلے اور ہم اس پہ گریں، اور حکومت تو ویسے ہی نہیں آنی ہمیں بچانے کے لیے. تو یہ ظلم و بربریت کا نظام کب تک جاری رہے گا یہ ہمیں نہیں پتہ، لیکن حکمرانوں کو ہوش اور عقل کے ناخن لینا ضروری ہے کہ کب تک اس شہر کے لوگ اب لاشیں اٹھاتے رہیں گے اپنے بچوں کی. کوئی ڈمپر سے مار کے چلے جاتا ہے، کوئی گولی سے مار کے چلا جاتا ہے، کوئی جو ہے گٹر کے اندر گر کے، مین ہول کے اندر گر کے، سیوریج کے لائنوں میں پھنس کے آدمی یا بچہ انسانی جان مر جاتی ہے. یہ ظلم ہے، اور اس ظلم کے لیے کسی کو تو آواز اٹھانی پڑے گی. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.